बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामईन, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में हम ये बताएंगे कि खाना काबा की तमीर कैसे शुरू हुई, खाना काबा को कितनी बार तामीर किया गया, पहला तवाफ और हज किसने अदा किया। अल्लाह ताला के खलील पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और अपनी बीवी हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम को मक्का मुकरमा में छोड़ गए तो इसके बाद इनकी खबरगिरी के लिए मुतअद्दिद बार मक्का मुकरमा में तशरीफ लाए। पहली मरतबा आप मक्का की सरजमीन पर उस वक्त आए जब हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को इस वादी में ठहराया था और उस वक्त वहाँ कोई आबादी ना थी, दूर दूर तक कुछ नजर ना आता था, हर जगह वैरान थी, बल्कि बैतुल्लाह शरीफ की भी कोई इमारत कायम न थी। बैतुल्लाह की जगह इस वक्त वहाँ एक सुर्ख टेला था और जिस मकाम पर जमजम का कुआं है इसके करीब आप झोंपड़ी लगाकर हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को ठहराकर वापस रवाना हो गए। इसके बाद जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दूसरी दफा मक्का मुकरमा बीबी हाजरा के पास तशरीफ लाए तो कुर्बानी का वाकया पेश आया और जब तीसरी दफा तशरीफ लाए तो हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शादी हो चुकी थी और हजरत हाजरा का इंतकाल हो चुका था और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम घर पे ना थे, आप वापस चले गए। चौथी बार जब आप तशरीफ लाए तो फिर भी हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम घर पे मौजूद न थे। जब आप पांचवी दफा तशरीफ लाए तो इस असना में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को परवरदिगार का हुक्म हुआ कि काबतुल्लाह की तामीर करो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम से तज़किरा किया, फिर दोनों बाप बेटे ने बैतुल्लाह की तामीर शुरू की। हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने फतह अल बारी में एक रवायत नकल की है कि बैतुल्लाह की बुनियाद सबसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम के हाथों रखी गई। खुदा के हुक्म से मलाइका ने इनको वो मकाम बताया था, काबतुल्लाह की तामीर हो गई थी, मगर फिर हजारों साल के हवादिस ने इसको बेनिशान कर दिया, मगर एक टेला जमीन की उभरी हुई शक्ल में मौजूद था। यही मकाम वही इलाही ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बताया। उन्होंने हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की मदद से इसको खोदना शुरू किया तो साबिक बुनियादें नजर आने लगी और इसी बुनियाद पर तामीर की गई। जैसा कि इरशाद बारी ताला है, बिलाशुबा इंसानों के लिए खुदा परस्ती का मरकजी घर बनाया जो मक्का में है, बरकत वाला है और तमाम जहानों के लिए हदायत है। मक्का मुकरमा को पहले बक्का कहते थे जिसका मतलब बरकत वाला है और हदायत है तमाम जहानों के लिए। खाना काबा की बना जब कदे आदम तक हो गई तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस्माईल अलैहिस्सलाम से फरमाया कि कोई ऐसा बड़ा पत्थर ला कि मैं इस पर खड़ा होकर दीवार बनाऊं। जब इस्माईल अलैहिस्सलाम ऐसे बड़े पत्थर की तलाश में गए तो रास्ते में जिब्राईल अलैहिस्सलाम आ गए। उन्होंने फरमाया कि मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें दो पत्थर दिखाता हूँ, ये निकाल कर ले जा। एक पत्थर अपने खड़े होने के लिए और एक हिजरा अस्वद खाना काबा के कोने में लगाओ ताकि तवाफ करने वाले इसको बोसा दें, फिर तवाफ करें। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने वो पत्थर निकाले और जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी साथ आए और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जगह दिखाई जहाँ पर हिजरा अस्वद को लगाना था। और मकामे इब्राहिमी वाले पत्थर की खसूसियत ये थी कि जितनी इमारत बुलंद होती जाती थी वो भी बुलंद होता जाता था। हिजरा अस्वद चमकता था, इसकी रोशनी जहाँ जहाँ तक पहुँचती वो हरम शरीफ की हद मुकर्रर हो गई। इस हदूद में इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने निशान लगा दिए और हदीस शरीफ में आया है कि रुकन यमानी और मकामे इब्राहीम जन्नत के दो याकूत हैं, इनका नूर अल्लाह ताला ने पोशीदा कर दिया है वरना मशरिक और मगरिब को रोशन कर देते। हदीस शरीफ में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हिजरा अस्वद नूरानी था, लोगों के हाथ लगाने और बोसा देने और गुनाहों से काला हो गया है। तफसीर फतहुल अजीज में है कि खाना काबा की बना पहली जिलकद को शुरू हुई और 25 जिलकद को खत्म हुई और इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिस पत्थर पर खड़े होकर काबा को बनाते थे वो पत्थर और हिजरा अस्वद दोनों आदम अलैहिस्सलाम के साथ जन्नत से आए थे। इस पत्थर पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदमों के निशान मुनकिश हो गए थे। हिजरा अस्वद और मकामे इब्राहीम वाले पत्थर को क़यामत वाले दिन ज़बान, आँख और लब दिए जाएंगे।
بلند آواز سے نماز اور طواف حج وغیرہ کی گواہی دیں گے۔ خانہ کعبہ کے بنانے کے بعد اسی پتھر پر کھڑے ہو کر ابراہیم علیہ السلام نے حج کا اعلان کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کعبہ مکرمہ کی جو تعمیر کی تھی، اس کو تو ہر کوئی جانتا ہے۔ شاید بہت ہی کم لوگ جانتے ہیں کہ کعبہ مکرمہ کی تعمیر 10 دفعہ ہوئی۔ سب سے پہلے فرشتوں نے خانہ کعبہ بنایا۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو فرشتوں کی جماعت میں اعلان کیا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، یعنی میں زمین میں اپنا ایک خلیفہ پیدا کرنے والا ہوں۔ فرشتوں نے جواب دیا کہ الہی، ایسے کو خلیفہ بنانے کی کیا ضرورت ہے جو زمین میں خون ریزی اور فساد مچائیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم لوگوں کو معلوم نہیں۔ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان پر فرشتوں کو گمان ہوا کہ اللہ ہم سے کہیں ناراض تو نہیں ہو گیا، چنانچہ فرشتے رب العالمین کی رضا کے لیے اس کے عرش کا طواف کرنے لگے اور اللہ سے معافی مانگنے لگے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر رحمت نازل فرمائی اور عرش کے نیچے حسن و جمال میں بے مثال گھر بیت المعمور تعمیر فرمایا، اور اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کو اس بیت المعمور کا طواف کرنے کا حکم دیا۔ بیت المعمور میں 70,000 فرشتے روزانہ داخل ہوتے ہیں، اور جو ایک بار داخل ہو جاتا ہے تو نکلنے کے بعد قیامت تک دوبارہ داخل ہونے کی باری نہیں آتی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ زمین پر بھی اس بیت المعمور کی مانند میرا گھر بناؤ، تاکہ جس طرح فرشتے بیت المعمور کا طواف کرتے ہیں اسی طرح زمین پر میرے بندے بھی اس گھر کا طواف کریں۔ چنانچہ فرشتوں نے خدا کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے بیت اللہ کی تعمیر کی اور اس کا طواف شروع کیا، اور فرشتوں نے اس کا حج بھی کیا، لہذا معلوم ہوا کہ پہلا حج اور طواف فرشتوں نے کیا تھا۔ مصنف عبد الرزاق میں یہ حدیث نقل ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ مکہ معظمہ جائیں اور وہاں میرے گھر کی تعمیر کریں اور اس کا طواف کریں، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کی رہنمائی میں اس کی تعمیر ہوئی اور مختلف پہاڑوں سے فرشتوں نے پتھر لائے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کے پاس بھیجا اور حکم دیا کہ آدم علیہ السلام سے کہو کہ وہ حضرت حوا علیہ السلام کو ساتھ لے کر بیت اللہ شریف کی تعمیر کریں۔ جبرائیل علیہ السلام نے جگہ بتائی، حضرت آدم علیہ السلام نے بنیادیں صاف کیں اور بی بی حوا مٹی نکالتی جاتی تھیں۔ اس طرح بیت اللہ کی دوسری مرتبہ تعمیر ہوئی۔ تیسری دفعہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے حضرت شیث علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی۔ چوتھی دفعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی، جس کا ذکر قرآن پاک میں بھی موجود ہے۔ چوتھی دفعہ قوم عمالقہ نے کی۔ پانچویں دفعہ قبیلہ جرہم نے کی، جس نے یہ تعمیر کی، اس کا نام حدث بن مداد عسکر تھا۔ ساتویں دفعہ نسب رسول کے ایک فرد قصہ بن کلاب نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی۔ آٹھویں دفعہ قریش نے تعمیر کیا، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے دستے مبارک سے پتھر اٹھا کر خانہ کعبہ پر لگائے اور اپنے ہی ہاتھوں سے حجرہ اسود کو نصب کیا۔ نویں دفعہ حضرت عبداللہ بن زبیر نے اپنے دور خلافت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تجویز کردہ نقشے کے مطابق تعمیر کیا۔ 10ویں دفعہ خانہ کعبہ کی تعمیر عبد الملک بن مروان کے نائب حجاج بن یوسف صفکی نے 74 ہجری میں شروع کی اور اس کو قریش والی تعمیر کے مطابق بنوایا۔ محترم سامعین، امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں، کیونکہ اس طرح کی اسلامک ویڈیوز ہم آپ کے لیے لاتے ہی رہتے ہیں۔ خدا سے دعا ہے کہ وہ ہماری غلطیوں کو معاف فرمائے اور آپ کی جائز خواہشات کو پورا فرمائے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔